सवाल का किया, रातों रात सोशल मीडिया पे वायरल हो गए कि सवाल करने के बाद उनके सोशल मीडिया पे कितने फॉलोअर्स बढ़े, तकरीबन 2000 के करीब से था, तो अभी तक हुए जा रहे हैं, लोग पसंद कर रहे हैं। जैसे सोशल मीडिया पे बहस जारी है कि ये सवाल करने के बाद उनकी नौकरी को खतरा है, उनकी जान को भी खतरा हो सकता है, तो उन्हीं की जुबानी जानेंगे क्या ऐसा कोई मामला है। आइए जानते हैं इमरान भट्टी की जुबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज। मैं हूँ अली रज़ा रहमानी। मेरे साथ मौजूद है इमरान भट्टी साहब। इमरान भट्टी ने मरीम नवाज साहिबा के सामने एक दबंग किस्म का सवाल क्या किया, रातों रात शोहरत की बुलंदियों पे पहुंच गए। भट्टी साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। वालेकुम सलाम अली भाई। सबसे पहले मुझे ये बताएं कि आपको नींद आ गई थी रात को? नींद आनी थी, नींद क्यों नहीं आनी थी, इसमें कौन सी बड़ी बात है। अच्छा ये बताएं आप किस टाइम वायरल हुए? ये कुछ तकरीबन 5 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है मरीम साहिबा की, और वायरल आप किस टाइम हुए? आपको सुबह पता चला या रात को पता चला कि भट्टी साहब वायरल हो गए? नहीं, वो इस तरह हुआ कि मैंने जब वो क्वेश्चन किया तो एक हमारे दोस्त है अरसलान भाई, वो मेरे साथ बैठे हुए थे, तो उन्होंने ना वो कैप्चर कर लिया, उसको ना रिकॉर्ड किया। तो रिकॉर्ड करने के बाद उन्होंने ट्वीट किया, तो ट्वीट में उन्होंने मुझे भी टैग कर दिया। तो वो जब मैंने देखा ट्विटर पे तो अच्छा एक रिस्पॉन्स आ रहा था। खैर मैंने वो नहीं किया और मैं ना अपने ऑफिस आ गया वापस। तो जब मैं अपने ऑफिस वापस आया तो मेरे जो डायरेक्टर न्यूज़ साहब थे शिवाज मियाँ साहब, उनकी कॉल आई कि यार की काम बात है भट्टी साहब तुसी मरियम नवाज को की सवाल कीता है। मैं कहा सर मैंने तो ये क्वेश्चन पूछा तो हंस पड़े, कहते यार जबरदस्त, वो सोशल मीडिया पे देख क्या बना हुआ है। मैंने वो देखा, फिर कहते चले यार इसको देखो और अपने भी टीवी के लिए ना, इस चैनल के लिए। अच्छा भट्टी साहब सवाल पे आते हैं, मैं भी वहाँ पे मौजूद था। ये तासुर ठीक है कि वहाँ पे हर किसी को सवाल करने की इजाज़त नहीं थी। मैंने भी हाथ खड़ा किया, बाकी लोगों ने भी किया, मोहसिन बिलाल का सवाल भी बड़ी मुश्किल से हुआ, तो आपकी बारी कैसे आई? नहीं, वो इस तरह था कि तकरीबन ना 10-12 लोग सवाल कर चुके थे, तो मैं और रिपीट भी हुए सवाल? हाँ रिपीट हुए थे। तो मैंने वो मरियम औरंगजेब साहिबा को बारहा हाथ खड़ा करता रहा कि मैंने भी क्वेश्चन करना है, तो मेरा भी सवाल लिया जाए। तो जब मुझे लगा ना कि ये ना प्रेशर वाइंड अप कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने ऐसा इशारा किया था मरियम नवाज साहिबा को, मरियम औरंगजेब ने, कि इसको ख़त्म कर दे। तो फिर जो मैं उधर सामने मेरे कुलीग बैठे हुए थे, सीनियर थे, मैंने उन्हें कहा कि अगर मेरा सवाल ना लिया इन्होंने तो मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज तमाशा लगा, मैं रौला पा देना, खबर डाल देनी है मैं कि आप लोग मनपसंद सहाफ़ियों के सवालात लेते हैं, तो दूसरे जो सहाफ़ी दीगर इदारों से आते हैं आप उनके सवाल नहीं लेते। तो फिर ये उन्होंने मैसेज उन्हें कन्वे किया मरियम औरंगजेब को कि आप इसका सवाल लें ज़रूर। तो फिर वो उन्होंने मेरा सवाल लिया, तो फिर मैंने उनसे सवाल। अच्छा भट्टी साहब जो सवाल आपने पूछा था, जरा सवाल भी रिपीट कर दें। दूसरा फिर मैं पूछता हूँ, क्या किसी एजेंडे के तहत आपने ये सवाल पूछा था? सोशल मीडिया पे ना लोग तरह तरह के तबसरे कर रहे हैं, जरा बताएं लोगों को। नहीं ऐसा नहीं है, कोई एजेंडा नहीं है, मेरे पहले भी सवाल आते हैं तकरीबन, उस पर बात करते हैं। सवाल क्या था ये बताएं। सवाल मेरा ये था कि मरियम नवाज ने कहा कि इमरान खान जब वज़ीर-ए-आज़म हाउस से गए तो पानी की 2000 बोतलें भी साथ ले गए। तो उससे एक दिन कबल प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक दिन कबल वफाकी कबीना का इलामिया जारी होता है, जिसमें कहा जाता है कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस से साइफर की कॉपी गायब है, और 5-6 माह बाद जाके ये बयान जारी होता है कि कॉपी नहीं है वहाँ पे। तो मैंने ये सवाल किया था कि आपको ये पता चल गया कि पानी की बोतलें गायब है, लेकिन आपको ये नहीं पता चला 5-6 माह में कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस से साइफर की कॉपी गायब है। अगर साइफर मौजूद ही नहीं वज़ीर-ए-आज़म हाउस में, उसकी कॉपी मौजूद ही नहीं, तो जब शहबाज वज़ीर-ए-आज़म बने, कबीना तश्कील दी, तो वो पहली कबीना की जो मीटिंग जिसका एजेंडा ही साइफर के ऊपर था, मीटिंग मिनट्स भी शेयर किए गए, वो किस डॉक्यूमेंट की बेस पे? इस सवाल का दूसरा हिस्सा था वो कार्ड के हवाले से, तो उस पर जवाब क्या दिया ये बता दें, फिर उस पर आते हैं हाँ, सवाल। फिर मैंने उन्होंने कहा जी मैं तो आवाम की बात करती हूँ, आवाम के लिए अपनी पार्टी के अगेंस्ट भी खड़ी हुई है। तो मैंने कहा आपकी ऑडियो लीक्स हुई है, उसमें आप कह रही हैं कि शहबाज अंकल ये सेहत कार्ड है इसको बंद कर दें, अगर सेहत कार्ड बंद कर देंगे तो इमरान खान के पास रह ही कुछ नहीं जाएगा दिखाने के लिए आवाम को। तो ये तो मुनाफकत है ना आपकी कि आप बंद कमरों में कोई और। जवाब क्या दिया उन्होंने? जवाब उन्होंने ये दिया जी कि ये जो सेहत कार्ड का मनसूबा है ये मेरे वालिद मियाँ नवाज़ साहब ने शुरू किया था, तो इसलिए मैं तो इसकी कैंपेन भी करती रही हूँ, एडवर्टाइजमेंट भी मैं करती रही हूँ, तो ये मैं तो कभी इसके गेल, मैंने तो ये कहा कि अंकल इसको ऑन करें। अच्छा भट्टी साहब लोग ये पूछ रहे हैं कि आपने शायद सवाल पहली दफ़ा किया, हालांकि हमारे नाज़रीन को ये बताएं, हम तो आपको देखते रहते हैं, आपने जब PDM बनी थी मौलाना फजल रहमान को भी सवाल किया था, और ऐसे ऐसे खतरनाक आप सवाल करते हैं कि बेचारे प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़ के भाग जाते हैं। तो मुझे बताएं आप कब से जर्नलिज्म कर रहे हैं और क्या ये आपका पहली दफ़ा सवाल था? नहीं ऐसा नहीं अली भाई, मैंने जब PDM पहली अभी वो मुझे याद है लाहौर में, हाँ जी, वो तश्कील नहीं पाई थी, उसका नाम भी तश्कील नहीं पाया था, मीटिंग जस्ट एक हुई थी जिसमें पहली दफ़ा बिलावल साहब आए थे जाती उमरा में मरियम नवाज के साथ मुलाकात करने के लिए। तो रात 9 बजे का टाइम था, उस वक्त भी मैंने इनसे क्वेश्चन किया था
کہ آپ لوگ ماضی میں ایک دوسرے کے گلے پھاڑنے کی بات کرتے رہے, ایک دوسرے کو ڈاکو چور کہتے رہے ہیں, تو آج آپ سارے لوگ اکٹھے ہوئے ہیں عمران خان کے خلاف. عمران خان نے کہا تھا جب میں ان کے اوپر ہاتھ ڈالوں گا یہ سارے چور ڈاکو سب اکٹھے ہو جائیں گے. لاہور میں نا 3-4 رپورٹر ہیں بڑے تنگ کرتے ہیں سب کو. میں نے یہ بھی دیکھا پریس کانفرنس سے پہلے نا ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں تاڑی مہربانی مینوں اج ہاتھ تھولا رکھنا. اس میں چوہان صاحب بھی ہیں, جو شہزاد صاحب تھے احتساب کے مشیر احتساب وہ بھی تھے, وہ باقی لوگ بھی تھے. تو مجھے بتائیں آپ کو کیا آفس سے کال آتی ہے کہ پٹی صاحب ہے سوال پوچھنا ہے, یا آپ ویسے ہی ایٹ دی اسپاٹ سوال کرتے ہیں اتنے دبنگ قسم؟ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے, آفس کی کوئی پالیسی یا آفس کی سے کوئی کال نہیں ہے, یہ تو عام ایک پبلک کے سوالات ہیں. عوام سوچتی ہے کہ یہ ہمارے سیاستدان ہیں کیا کر رہے ہیں, ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں کوئی, تو وہ ایک پبلک کی آپ کہہ لیں کہ سوچ ہے جو اس کو عوام ہوتی ہے, ان کی زبان بن کے نا ہم لوگ سوال کرتے ہیں. صحافی کو سوال اسی ایسے ہی کرنا ہونا چاہیے, پبلک کے لیے کرنا چاہیے نا, ہم تو پبلک کے لیے. لیے. یہ بات کتنی حد تک درست ہے کہ کچھ سوال جو پری پلانڈ بھی ہوتے ہیں, پلانٹڈ سوال ہوتے ہیں, کون کرتا ہے, کون کرواتا ہے؟ وہ جو شخصیات کوئی بھی سیاسی شخصی ہو, تو سیاسی جماعت کی ہو, بعض سوالات ایسے ہوتے ہیں وہ جان بوجھ کے ایسا ہوتا ہے رپورٹرز کو شیئر کیے ہوتے ہیں. اچھا بھٹی صاحب آپ بتائیں, آپ وائرل ہو گئے, وائرل ہونے کے بعد آپ کی کیا فیلنگ تھی, آپ کے دوستوں کا کیا اس پہ رد عمل تھا, اور اسپیشلی آپ کی فیملی کا؟ اچھا میری فیملی کا بڑا انٹرسٹنگ ہے, وہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہوا, لوگوں نے لگایا اس لڑکے کی جان کو خطرہ ہے, اللہ اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اس کی نوکری بچ جائے. یہ سوال میں نے پوچھنا بھی آپ سے, تو وہ بڑا انٹرسٹنگ, میں کیا اس میں بتاؤں. دوستوں کی بات, دوست تو بڑا خوش تھے میرے, انہوں نے مجھے کالز کی, رسپانس کیا, یار تو وہ ایکچولی وہ دیکھ رہے تھے سوشل میڈیا پہ دیکھنے کے بعد وہ مجھے کال کر رہے تھے کہ یار یہ تو آپ بڑا چھا گئے ہو, اس طرح لوگوں نے سپورٹ کیا بڑا اچھا. میں نے ایک ٹویٹ دیکھا تھا, ایک بندے نے یہ ٹویٹ کیا ہوا تھا, اب آپ ملینئر ہو گئے ہیں, کہ مریم صاحبہ کی جو پریس کانفرنس ہے جس میں ساکھدار اور وفاقی وزراء بھی تھے, وہ میرا خیال ہے 2 لاکھ یا 1.5 لاکھ تک اس ٹائم جو میں نے دیکھا تھا, اور آپ کی ملین سے اوپر چلی گئی تھی. تو اس لحاظ سے آپ کو کہا سکتا ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ ملینئر ہو گئے, امیر ہو گئے ویوز کے حوالے سے. یہ علی بھائی یہ میں نہیں کہہ سکتا, ایسی کچھ لوگوں نے ایک ویڈیو کو پسند کیا, رسپونڈ کیا, لوگوں کو اچھا لگا, انہوں نے سپورٹ کیا, دیکھا, پسند کیا. اس پہ آتے ہیں سوشل میڈیا پہ لوگوں نے کہا, ایک تو لوگوں نے یہ کہا نا کہ بڑا تو مریم کو سوال کی تھا پٹی, تو عمران خان کو بھی کر کے وہاں, یا جو باقی پارٹیز ہیں پی ٹی آئی ہے یا پیپلز پارٹی ہے, بلاول صاحب ہیں یا اپنا فضل الرحمان صاحب ہے, وہ آپ نے پہلے ذکر بھی کیا. دوسرا لوگوں نے یہ کہا کہ ان پٹی نے سوال سے کر لیتا ہے, ایسی ان خیر نہیں ہے, ایک دے دی جان نہیں بچ سکتی. لاہور میں بیٹھ کے آپ نے ماڈل ٹاؤن میں بیٹھ کے مریم کے سامنے سوال کیا, دوسرا دی نوکری گئی. تو سوال کرنے کے بعد کوئی آپ کو نون لیگ کی طرف سے یا کسی طرح سے کوئی کال شال دفتر میں کوئی ایسا معاملہ ہوا, کوئی تھریٹ یا نوکری شوکری والا؟ نہیں علی بھائی ایسا کچھ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں, نہ مجھے کسی نے کال کی, نہ مجھے کسی نے تھریٹ کیا, کوئی ایسا نہیں ہے. سوشل میڈیا پہ لوگوں نے بڑا سنسنی پھیلائی تھی, تو سنسنی بھی کہہ سکتا ہوں, لیکن یہ ہے کہ ان کی ایک طرف سے کہہ لیں کہ فکر مندی کہہ سکتے ہیں کہ وہ لوگ فکر مند تھے کہ یار اس کو اب اس نے کوشچن کر لیا ہے تو کچھ ہونا جائے, اس کو نقصان نہ پہنچایا جائے, کیونکہ ہماری سوسائٹی ایسی ہے نا کہ عدم برداشت آپ کو پتہ ہے ہماری سوسائٹی میں کتنا ہے, تو وہ اس لیے لوگ فکر مند تھے, محفوظ ہیں الحمدللہ. کال شال دفتر سے یا کسی سے کوئی پریشر نہیں, ایسا کوئی چکر نہیں, ایسی کوئی بات. اس کا مطلب یہ کہا جا سکتا ہے کہ کسی حد تک جو ہے نا وہ بولنے کی آزادی ہے. ہاں بالکل ہے, بولنے کی آزادی ہے. تو میں نے پہلے بھی کوشچن کیے تھے, اب بھی کیے, اور جو لوگ فکر مند ہوئے ان کا شکریہ. ہاتھ کھولا رکھو گے یا آگے بھی ہاتھ تسی اینج رکھ رہے ہیں؟ میں تو ایک پبلک کی بات کر رہا ہوں, پبلک انٹرسٹ ہے, عوام جو سوچتی ہے, عوام جو پوچھنا چاہتی ہے اپنے حکمرانوں سے, وہ ہم لوگ ایک ذریعہ ہوتے ہیں, ایک توسط ہوتا ہے, رپورٹر صحافی جو ہوتا ہے نا, پبلک کی آواز, تو وہ انشاءاللہ جاری رہے گی اسی طرح اسی انداز میں. کل کو اگر آپ نے پی ٹی آئی کے کسی پولیٹیشین سے یا پی ٹی آئی کے کسی عہدیدار سے, وزیر سے کوئی اس طرح کا سوال پوچھ لیا, تو پھر آپ کے پی ٹی آئی والے جو فالوور ایڈ ہوئے ہیں ناراض تو نہیں ہو جائیں گے؟ یہ تو میں تو نہیں اس پہ کچھ کہہ سکتا, کیونکہ میرے تو ایک بیسک ایجنڈا یا ذمہ داری یہی ہے نا میرے پروفیشن کی, کہ میں اپنے منصب کو, اپنے پروفیشن کو دے کے سوال کروں, چاہے وہ پی ٹی آئی سے ہو, نون لیگ سے ہو, پیپلز پارٹی ہو, دیگر